अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मे मुज़म्मिल आप सबकी खिदमत में हाजिर है और सुबह नजवी के चैनल आवाज़ एंटरटेनमेंट से अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि अल्लाह सुब्हान ताला हमारी बहन को और हमारे बेटे आयमन को, सबूर को और सारी टीम को अपनी शयान शान अजर अता फरमाएँ और अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें और दोनों जहानों को कामयाब व कामरान फरमाएँ, आमीन। इंशाअल्लाह आज का जो दर्स है वो क़यामत के बारे में है। क़यामत का कुछ बयान होगा कि क़यामत की निशानियाँ क्या होंगी और क्या होगा या जब क़यामत बर्पा होगी। तो इंशाअल्लाह सूरत अल कारिया पढ़ती हूँ, कुरान करीम की आखिरी पारे में सूरत है और फिर उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर इंशाअल्लाह होगी। अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही अददा खल्क़िही वरिदा नफ्सिही व ज़ीनता अर्शिही व मिदादा कलिमात। रब्बी शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बना तक़ब्बल मिन्ना। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम तस्लीमा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल क़ारियह मल क़ारियह वमा अदराक मल क़ारियह। यौमा यकूनुन्नासु कल फ़राशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मंफूश। फ़अम्मा मन थक़ुलत मवाज़ीनुहु फ़हुवा फ़ी ईशातिर रादियह व अम्मा मन ख़फ़्फ़त मवाज़ीनुहु फ़उम्मुहु हावियह व मा अदराका मा हिया नारुन हामिया। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। तर्जुमा बयान करती हूँ। ज़मीन व आसमान की सारी कायनात को खड़खड़ा देने वाला शदीद झटका और कड़क। अलकारिया क्या है? ज़मीन व आसमान को शदीद झटके से खड़खड़ा देने वाली। मालकारिया वो हर शय को खड़खड़ा देने वाला शदीद झटका और कड़क क्या है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला खुद ही सवाल पूछ रहे हैं, हबीब आपको पता है वो झटका क्या होगा? आप क्या समझे हैं हर शय को खड़खड़ा देने वाला शदीद झटके और कड़क से मुराद क्या है? फिर फरमाते हैं इससे मुराद वो यौम क़यामत है जिस दिन सारे लोग बिखरे हुए परवानों की तरह हो जाएंगे और पहाड़ रंग बिरंगी धुंकी हुई ऊन की तरह हो जाएंगे। बस वो शख्स जिसके नामा अमाल भारे हुए, जिसके पलड़े वजनी हुए, तो वो खुशगवार ऐश व मुसरत में होगा और जिसके अमाल हल्के होंगे तो इसका ठिकाना हाविया होगा। और आप क्या समझे कि हाविया क्या है? फरमाया वो जहन्नम का गहरा गड़ा है। अल्लाह पाक हमें बचाएं, अल्लाह पाक हमें अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाह पाक हमें अपनी रहमतों से जहन्नम को देखने से भी महफूज फरमाए, आमीन। तो क्या होगा कि बड़ी बड़ी निशानियां होंगी। छोटी निशानियां तो सारी हम देख चुके हैं क़यामत की, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोनियां दी हैं। एक तो ये कि बच्चे औलादें बड़ी रूड हो जाएंगी, वालिदैन बेचारे उनसे बात करते वक्त डरेंगे, उनका मूड देख के बात करेंगे, ऐसे बात करेंगे जैसे वो वालिदैन उनके गुलाम हैं, लौंडियां हैं और ये उनके आका हैं। आपने फरमाया कि लौंडी अपने मालिक को जनेगी कुर्बे क़यामत। तो फरमाया कि इस हदीस का मतलब ये है कि
اولاد قیامت کے نزدیک اتنی روڈ ہوگی، والدین سے ڈرنے کی بجائے والدین اولاد سے ڈر ڈر کے اپنا وقت گزارا کریں گے اور ان کے موڈ کو دیکھ کے بات کریں گے۔ دوسری یہ آپ نے فرمایا کہ ننگے بدن والے چراوے جو عرب کے چراوے ہیں، اونٹوں بھیڑوں بکریوں کے چراوے جن کے بدن بھی ننگے ہوتے تھے، ایک چھوٹا سا کپڑا ان کو ملتا تھا، اتنے غریب ہوتے تھے جس سے اپنا سطر ڈھانپتے تھے، یہ شولڈر بھی ننگے، ٹانگیں نیچے سے بھی ننگی، بس سطر ٹانگا ہوا ہے، تو اتنے غریب ہوتے تھے چراوے اونٹوں کے اور بھیڑ بکریوں کے۔ فرمایا یہی لوگ قیامت کے نزدیک اونچی اونچی بلڈنگیں بنائیں گے، محلات تعمیر کریں گے اور ایک دوسرے سے فخر کریں گے اور ایک دوسرے سے مقابلہ کریں گے کہ کون سب سے اونچی بلڈنگ بناتا ہے۔ آج ہم دیکھ رہے ہیں عرب سبحان اللہ امیر ہو گئے، تیل نکل آیا، گاڑیوں کی ضرورت تھی، گاڑیوں کو تیل بھی نکل آیا، موٹر کاریں بھی عام ہو گئیں، جہاز بھی عام ہو گئے، سونے بھی نکل آئے، اور وہ جو برج دبئی ہے اس کے مقابلے میں اب شہزادہ محمد بن سلیمان جو ہے وہ جو بنا رہا ہے سٹی، اس کے اندر اس سے بھی اونچی بلڈنگیں بنا رہا ہے سبحان اللہ۔ تو یہ مقابلے ہو رہے ہیں آپس میں، یہ بھی قیامت کی نشانی ہے۔ پھر آپ نے فرمایا کہ مارکیٹس بہت عام ہو جائیں گی، جگہ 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 پلازے مارکیٹس، لوگوں کو دور جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، ہر جگہ پہ مارکیٹس جو ہیں وہ عام ہو جائیں گے۔ یہ تو چھوٹی چھوٹی نشانیاں، اب بڑی بڑی نشانیاں جو ہیں وہ کیا ہوں گی؟ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ قیامت کے قریب ایک جانور بھی نکلے گا، اور جانور نکلے گا اور لوگ بیٹھے ہوں گے ٹیبل پہ، تو وہ اس کے ایک ہاتھ میں سونے کی وہ انگوٹھی ہوگی جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی انگوٹھی تھی، اور ایک ہاتھ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہوگا۔ تو جس کو وہ انگوٹھی ایسے لگائے گا پیشانی پہ تو اس کی پیشانی چمک اٹھے گی نور سے، تو وہ مومن ہوگا، اور اسی ٹیبل پر بیٹھے ہوئے دوسرے لوگوں کو جب عصا لگائے گا کسی اور کو تو وہ سیاہ کالا ہو جائے گا، اور وہ کیا ہوگا؟ منافق ہوگا۔ تو پتہ چلے گا یہ منافق تھا، اس نے ایسے ہی اسلام کا لبادہ اوڑا ہوا تھا، ورنہ وہ منافق تھا نہیں، تو پہچان ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ دجال بھی نکلے گا، پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے بعد دجال نکلے گا، اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام آخر میں ہلاک کریں گے، مگر وہ بڑی تباہی پھیلائے گا۔ اور 29 جو ہے نا اس سے پہلے بھی جو ہیں 29 آئیں گے دجال جھوٹے، جو کہیں گے ہم اللہ کے پیغمبر ہیں، اور اللہ پاک ہماری آزمائش کے لیے ان کو ایسے معجزے نہیں، ایسی چیزیں وہ دیں گے کہ ہم حیران ہو جائیں گے کہ ہائے یہ تو واقعی ایک پیغمبر کر سکتا ہے۔ جھوٹے نبی ہوں گے، ان میں 4 عورتیں بھی ہوں گی، وہ بھی کہیں گے ہم اللہ کے نبی ہیں، ہمیں تو اللہ کی وحی آتی ہے، ہمیں میسج آتے ہیں، ہم یہ تو وہ ہماری آزمائش ہوگی۔ تو ہم جانتے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم المرسلین ہیں، خاتم الانبیاء ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا، یہاں تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی جب آئیں گے تو آپ کی امتی بن کر آئیں گے۔ سارے نبیوں نے دعا کی تھی کہ یا رب العزت ہمیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا دیں، تو اللہ پاک نے سوائے ایک نبی کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی دعا کی کسی اور کی قبول نہیں کی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی جب آئیں گے تو وہ امتی بن کر آئیں گے اور وہ دین اسلام کو پھیلائیں گے پوری زمین پر سبحان اللہ۔ روایت کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ سے، آپ فرماتے ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ اس کی قسم جس کے قبضہ میں میری جان ہے کہ قریب ہے کہ تم میں ابن مریم حاکم عادل ہو کر اتریں اور وہ صلیب کو توڑیں گے۔ یہ جو کراس ہے نا، اس کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام توڑ دیں گے، پوری دنیا میں کوئی صلیب ٹنگی ہوئی نہیں ہوئی، کیونکہ یہ ان کا عقیدہ ہے نا کہ آپ کو سولی چڑھا دیا گیا، تو آپ کو سولی چڑھائی نہیں، قرآن فرماتا ہے نہ وہ سولی چڑھائے گئے اور نہ ہی ان کو اذیت دی گئی، بلکہ اللہ پاک نے ان کو آسمانوں پر زندہ اٹھا لیا۔ ٹھیک ہے، تو فرماتے ہیں کہ پھر سوروں کو فنا کر دیں گے، جتنے بھی پگز ہیں، خنزیر ہیں، سارے خنزیروں کو قتل کروا دیں گے، مروا دیں گے، کوئی خنزیر نہیں رہے گا۔ آپ نے فرمایا اللہ نے فرمایا یہ حرام ہے اور تم نے کھانا شروع کر دیا، اپنی امت سے کہیں گے، ان کو سب کو قتل کر دیں گے۔ جزیہ کو ختم فرما دیں گے۔ جزیہ ہوتا ہے کہ ایک مسلمان سٹیٹ ہے، اس میں نان مسلم جو رہتے ہیں، تو جیسے مسلمان تو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، تو نان مسلم ان کو جو سہولتیں حکومت دیتی ہے اس کے بدلے میں جزیہ دیتے ہیں، ٹیکس ہوتا ہے۔ آپ فرمائیں گے کوئی جزیہ نہیں، سب نے ایمان لانا ہے، سب مسلمان ہوں گے۔ پھر فرماتے ہیں کہ حتیٰ کہ اچھا مال کو بہا دیں گے، حتیٰ کہ اسے کوئی قبول نہیں کرے گا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں اتنی دولت ہو جائے گی کہ لوگ زکوٰۃ لے کے نکلیں گے کہ یہ میری زکوٰۃ ہے، کوئی قبول نہیں کرے گا، ہمیں نہیں ضرورت، وہ دریا میں پھینک دے گا کہ یا اللہ میں نے نکالی، یہ دریا رہا، اور یہ میں نے سونے چاندی جو بھی ہے میں نے یہاں بہا دیا۔ تو فرماتے ہیں حتیٰ کہ ایک سجدہ، یعنی مال کو کوئی قبول نہیں کرے گا، حتیٰ کہ ایک سجدہ دنیا اور دنیا کی چیزوں سے بہتر ہوگا۔ فرماتے ہیں یہ وہ زمانہ ہوگا کہ ایک سجدہ دنیا اور دنیا کی ساری چیزوں سے بہتر ہوگا۔ پھر جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ اگر چاہو تو یہ آیت پڑھو کہ کوئی اہل کتاب سے نہیں مگر وہ ان پر ان کے وفات سے پہلے ایمان لے آئے گا۔ امام مسلم اور بخاری کی یہ حدیث ہے۔
दूसरी है, रवायत करते हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से, फरमाते हैं कि फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ईसा इब्न मरियम ज़मीन की तरफ उतरेंगे, निकाह करेंगे और इनकी औलाद होगी और वो 45 साल क़याम करेंगे। जब ज़मीन पर आएंगे तो जब उठाए गए थे तो 30 या 33 साल उम्र थी, जब ज़मीन पर आएंगे तो अपनी ज़िंदगी पूरी करेंगे, 45 साल, एक हदीस में 40 साल, एक में 45, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, रहेंगे दुनिया में, निकाह भी करेंगे, उनका औलाद भी होगी। और फिर फरमाते हैं उनको कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़ातुल मौत, हर एक नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। तो फरमाते हैं कि मेरे साथ मेरे मकबरा में फिर वो वफ़ात पाएंगे और मेरे साथ मेरे मकबरा में दफन किए जाएंगे। तो हम और ईसा इब्ने मरियम और हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर के दरमियान एक मकबरे से हम उठेंगे। इब्ने जूज़ी किताब अल-वफ़ा, ये जो हदीस है, आपने फरमाया कि वो सब काम करेंगे और रहेंगे, पहले दुनिया को अदल से भरेंगे, फसाद मिटाएंगे, खंजीरों को कत्ल करेंगे, सलीब को उतार देंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह का चर्चा होगा हर तरफ, सब मुसलमान हो जाएंगे। उसके बाद क्या होगा कि वो निकाह भी करेंगे, उनकी औलाद भी होगी और फिर जब वफ़ात पाएंगे तो मेरे मकबरा में मेरे साथ, और वहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हज़रत आयशा सदीक़ा का हुजरा अक़दस है, उसमें 3 तो आप है ना, आप हैं और आपके पाँव के नीचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ और उनके साथ हज़रत उमर बिन ख़त्ताब, और आपकी साइड पर एक जगह खाली है एक कब्र की जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दफन किया जाएगा। इतना ही था हज़रत आयशा सदीक़ा का हुजरा, छोटा सा, तो उसमें सुभान अल्लाह आपके साथ वो दफन होंगे और क़यामत के दिन फरमाते हैं कि हम सारे उठेंगे इकट्ठे वहाँ से। फिर फरमाते हैं हज़रत आयशा फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते सुना कि रात और दिन ख़त्म नहीं होंगे हत्ता कि लात और उज़्ज़ा की परस्तिश की जाने लगेगी। आपने फरमाया कि कुर्ब क़यामत की निशानियों में एक ये है कि लात और उज़्ज़ा की जो है वो इबादत की जानी शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं गुमान करती थी कि जब ये आयत करीमा उतरी कि अल्लाह वो है जिसने अपने पैगम्बर को हिदायत और हक़ के दीन के साथ भेजा और ताकि इसे तमाम दीनों पर गालिब करे, अगरचे मुशरिकीन इसको नापसंद करें, कि ये लाजवाल है। हज़रत आयशा फरमाती मैंने तो समझा आपका दो दीन आपको देकर भेजा गया, ये ना ख़त्म होने वाला लाजवाल है, तो ये क्या आप फरमा रहे हैं? फरमाया जिस कदर अल्लाह चाहेगा तब तक ऐसा ही रहेगा। आपने फरमाया कि हाँ आयशा, जब तक अल्लाह चाहेंगे लोग तौहीद पर ही कायम रहेंगे। और फिर क्या होगा, फिर अल्लाह ताला एक पाकीज़ा हवा भेजेगा तो हर वो शख्स वफ़ात दे दिया जाएगा जिसके दिल में राई बराबर ईमान है, जिसके दिल में थोड़ा सा भी ईमान होगा, राई के बराबर, राई बहुत छोटा सा एक वो क्या मिसाला कह दें, एक स्पाइस कह दें, छोटा सा दाना है, तो उसको अचार में भी डाला जाता है, कुछ कुकिंग में भी डाला जाता है, बारीक छोटा दाना है। राई के दाने के बराबर भी जिसके दिल में ईमान होगा वो भी, और जिन अच्छा ईमान है तो वो बाकी रह जाएंगे, राई के अच्छा जिसके दिल में राई बराबर ईमान है तो वो बाकी रह जाएंगे, जिनमें भलाई नहीं है वो अपने बाप दादों के दिन की तरफ लौटाए जाएंगे। मुस्लिम, अच्छा क्या होगा कि जो मुसलमान होंगे, मोमिन होंगे, उनको तो वो पाकीज़ा हवा भेजेंगे अल्लाह सुब्हानहू तआला, और वो सारे ऐसे जैसे छींक आएगी ना, छींक आती है तो नीच लेंगे और छींक लेंगे तो उसमें उनकी रूह निकल जाएगी। तो कहते हैं हम अभी पढ़ेंगे, चाहे वो किसी पहाड़ की गार में भी क्यों नहीं कोई काम कर रहे हैं, छुपे हुए हैं, वहां पर भी उनको हवा पहुंचेगी, पाकीज़ा हवा, और वो बड़े आराम से फौत हो जाएंगे। ये मुसलमान जो होंगे, मोमिन जो होंगे ज़मीन पर, पूरी ज़मीन पर उनको फौत कर दिया जाएगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अब मिटाने का इरादा कर लिया। दुनिया को तो अल्लाह पाक नहीं चाहते कि क़यामत की हौलनाकियाँ मेरे नेक बंदे, मुसलमान मोमिन बंदे बंदियाँ उसको सहें। तो ये हिकमत है। ठीक है, अच्छा अब मैं जब दूसरी पढ़ती हूँ हदीस तो आपको समझ आएगी। रवायत हज़रत अनस से कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ना कायम होगी क़यामत हत्ता कि ज़मीन में अल्लाह अल्लाह ना कहा जाएगा। और एक रवायत में है कि इस शख्स पर क़यामत कायम नहीं होगी जो अल्लाह अल्लाह कहता हो। इमाम मुस्लिम की हदीस है। अब मैं जब ये हदीस पढ़ती थी ना तो मैं कहती थी या अल्लाह ऐसा वक्त आ जाएगा कि तेरे बंदे जो आज मुसलमान हैं वो अल्लाह अल्लाह भी नहीं कहेंगे, ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहेंगे, इतना अस्तगफिरुल्लाह, ऐसा कड़ा वक्त आ जाएगा कि लोग बिल्कुल कोई मुसलमान ही नहीं रहेगा। मगर जो चूंकि मैंने पहली हदीस आपके सामने पढ़ी है जिसमें आयशा ने पूछा तो आपने फरमाया कि आयशा अल्लाह सुब्हानहू तआला सारे मोमिनों को और मुसलमानों को जो हैं वो पाकीज़ा हवा के ज़रिए दुनिया से बड़े आराम से ले जाएंगे, और उसके बाद क़यामत की हौलनाकियाँ और क़यामत का ज़ल्ज़ला शुरू होगा। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम से अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे जिब्राइल जाओ, जब सारे मोमिन मर्द औरतें सब फौत हो जाएंगे ना तो अल्लाह पाक फरमाएंगे जिब्राइल से कि जिब्राइल ज़रा जाओ
पूरी ज़मीन में चक्कर लगा के आओ और फिर के आओ और मुझे बताओ कि कोई एक भी ऐसा बच्चा है जो अभी तक ला इलाहा इल्लल्लाह या अल्लाह अल्लाह कह रहा है। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आएंगे तो देखेंगे लोग बुतों की पूजा कर रहे हैं, लात और उज़्ज़ा की पूजा हो रही है, जो पहले ज़माने से शुरू हुआ। वही बुत सामने पड़े हुए हैं, उनके सामने बैठे हुए हैं, सजदे कर रहे हैं, मांग रहे हैं उनसे अपनी हाजतें। तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरमाएंगे परवरदिगार वहाँ तो एक भी पूरी ज़मीन पर जिंदा नहीं बचा, सब फौत हो चुके हैं मोमिन, अब सारे काफिर हैं जो बुतों की पूजा कर रहे हैं। अल्लाह पाक फरमाएंगे फिर लाओ इसराफील अलैहिस्सलाम को हम हुक्म देते हैं कि सौर को फूंक दो, क्योंकि इन गैरों के लिए जो हमारी इबादत नहीं करते, जो हमारे फर्मा बरदार बंदे बंदियां हैं ही नहीं, इनके लिए हमें दुनिया को सजा के रखने की क्या ज़रूरत है, ख़त्म कर दो दुनिया को। तो ये होगी बात। सुभान अल्लाह। ये रवायत पढ़ती हूँ तो इससे आपको और भी ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। रवायत हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर से फरमाते हैं, फरमाया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, दज्जाल निकलेगा तो 40 तक फिरेगा, 40 तक फिरेगा। तो फिर मैं नहीं जानता कि 40 दिन हैं, 40 महीने हैं या 40 साल हैं। हज़रत अबू हुरैरा ये भूल गए, 40 का लफ्ज़ याद रहा, ना दिन याद रहे, ना महीने या साल नहीं याद रहा। बहरहाल जितना भी अरसा है 40 है, ठीक है। अच्छा, फिर फरमाते हैं कि फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला 40 दिन या महीने या साल भर अल्लाह ताला ईसा इब्न मरियम को भेजेगा कि वो फरमाते हैं वो इब्न उर्वा बिन मसूद जैसे हैं, आप इसे तलाश करेंगे, हलाक करेंगे, फिर आप लोगों में 7 साल ठहरेंगे, 2 शख्सों के दरमियान दुश्मनी ना होगी, फिर अल्लाह एक ठंडी हवा शाम की तरफ से भेजेगा तो रूए ज़मीन पर कोई नहर है, कोई नहीं रहेगा जिसके दिल में ज़रा बराबर भलाई या ईमान होगा। जैसे पहली हदीस में भी है कि राय के बराबर भी ईमान किसी में हुआ तो उसको भी अल्लाह सुब्हानहू तआला फौत कर लेंगे। शाम की तरफ से ये हवा आएगी, बैतुल मक़दस की तरफ से, ठीक है ना। शाम ये जो है ना बैतुल मुक़द्दस, जहाँ पे मस्जिद अक़सा और उसके इर्द गिर्द की ज़मीन बड़ी पाक है, ये सारे अम्बिया अलैहिस्सलाम यहाँ पर ही रहे हैं, उनका यही इलाका रहा है, यही मस्कन रहा है, इन्हीं इलाके में ही वो घूमते फिरते रहे हैं, शाम मिस्र साथ जो हैं। सुभान अल्लाह। तो फरमाते हैं कि अच्छा, रुए ज़मीन पर कोई नहीं रहेगा जिसके दिल में ज़रा बराबर भी भलाई या ईमान हो, मगर वो इसे वफ़ात दे दी जाएगी। हत्ता कि अगर तुम में से कोई वस्त पहाड़ में दाखिल हो जाए तो वो इस तक में भी दाखिल होगी, यानी कोई पहाड़ के अंदर भी है तो वो हवा वहाँ भी पहुँच जाएगी, ठीक है। फिर फरमाते हैं कि इसे वफ़ात दे देगी। फरमाया फिर बदतरीन लोग ही दुनिया पर रह जाएंगे, रुए ज़मीन पर, ज़मीन के फेस के ऊपर बदतरीन लोग दुनिया में बाकी रह जाएंगे। चिड़ियों की तरह हल्के दरिंदों किसी वाले, ना किसी अच्छी बात को जानेंगे ना किसी बुराई को बुरा जानेंगे, यानी वो लोग होंगे ना किसी अच्छी बात को जानेंगे ना बुराई को बुरा समझेंगे। इनके पास शैतान इंसानी शक्ल इख्तियार करके आएगा और कहेगा क्या तुम्हें शर्म नहीं आती, कि वो कहेंगे क्यों, हमें तू क्या हुक्म देता है, कहेगा वो ये बुत हैं, इनकी परस्तश करो, इनकी पूजा करो। अल्लाह अकबर। वो इस हाल में होंगे, इनका रिस्क बहता होगा, इनका ऐश खूब होगा, फिर सौर फौंक दिया जाएगा। अच्छा, दौलत बहुत होगी आखिर ज़माने में, इतनी दौलत होगी, अल्लाह पाक को परवाह नहीं ना, तो इतनी दौलत होगी कि फरमाते हैं कि उनका रिस्क जो है वो बहुत ज़्यादा होगा, और वो क्या होगा कि वो किसी को कोई गुर्बत नहीं होगी, कोई परेशानी रिस्क की किसी को नहीं होगी। फिर फरमाते हैं कि क्या होगा कि अब सौर को फौंक दिया जाएगा। हज़रत अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कि ए इसराफील अलैहिस्सलाम को कि सौर को फौंक दे। तो वो एक सौर जो है ना, एक सींग है, उसके अंदर फूंक मारेंगे। फूंक मारना होगा कि सारे जो पहाड़ हैं, अभी हमने सूरत अल कारिया में पढ़ा कि पहाड़ ऐसे उड़ेंगे जैसे रुई होती है ना, ऊन से जब रुई बनाते हैं तो हल्की हो जाती है, तो वो यूं हवा में उड़ती है, तो पहाड़ जो है रुई के गालों की तरह उड़ने शुरू हो जाएंगे। हालांकि मजबूत तरीन चीज है पहाड़ दुनिया में, दरख्त, हर चीज, समंदरों में आग लग जाएगी, हर चीज तबाह हो जाएगी, हर चीज फना हो जाएगी। कहते हैं सबसे पहले जो उस सौर की आवाज सुनेगा वो एक शख्स होगा, वो अपने ऊंट का हौज जो है उसको लीप रहा होगा, जहाँ वो पानी पीते हैं ना ऊंट, या खाना चारा उनको डालते हैं, तो उसका हौज जो है पानी पीते हैं, तो उसको लीप रहा होगा, मुरम्मत कर रहा होगा, तो वो सुनेगा कि ये आवाज कैसी है, वो उस आवाज को सबसे पहले वो शख्स सुनेगा। फिर कहते हैं अचानक सब लोग खड़े हो जाएंगे, फिर क्या होगा, फिर सारे लोग बेहोश हो जाएंगे, फिर अल्लाह शबनम की तरह बारिश भेजेगा तो इससे लोगों के जिस्म उगेंगे। फिर क्या होगा कि जैसे शबनम पड़ती है ना, सख्त सर्दी में बाहर जाएं तो ग्रास के ऊपर जाएं तो छोटी छोटी जैसे आइस होती है, शबनम उसे कहते हैं, तो वो औस भी कहते हैं, तो वो पड़ेगी
اور اس طرح سے وہ شبنم پڑے گی اور کیا ہوگا، اس شبنم کی طرح بارش بھیجے گا، یعنی ایسے نہیں جیسے میہ برس رہا ہے، شبنم کی طرح بارش آئے گی، اور اس سے کیا ہوگا، اس سے لوگوں کے جسم اگیں گے۔ ہم جہاں جہاں بھی ہوتے ہیں نا، ہمارے جسم جو ہیں وہ قبروں میں ہیں، ہمارا جسم گل سڑ گیا ہوا ہے، ختم ہو گیا، مٹی نے مٹی کو کھا لیا ہوا ہے، ریڑھ کی ہڈی کا ایک ڈی این اے اللہ سبحانہ تعالیٰ محفوظ رکھتے ہیں۔ چاہے کسی کو جلا دیا جائے، سمندروں میں کوئی گر جائے، غرق ہو جاتے ہیں پہاڑ، وہیں سمندروں میں ہی گر جاتے ہیں، مگر مچھ نے کھا لیا، کچھ بھی ہو گیا، تو کیا ہوتا ہے کہ ریڑھ کی ہڈی کا ایک ڈی این اے اللہ پاک محفوظ رکھتے ہیں، اسی ڈی این اے سے قیامت کے دن ہماری پیدائش ہوگی، اور کہاں پہ ہم اگیں گے، جہاں جہاں ہماری وہ ڈی این اے پڑا ہوا تھا، ٹھیک ہے نا، تو وہیں ہماری قبر ہے، چاہے نظر دنیا میں آئے یا نہیں۔ اب پہاڑوں میں جو گر جاتے ہیں، درخت وہ سمندروں میں گر جاتے ہیں، قبریں کہاں ہوتی ہیں، تو وہ اللہ پاک کو پتہ ہے، وہی قبر ہوگی، وہاں سے انسان اٹھے گا اور اس کا پورا جسم تیار ہوگا، اور سبحان اللہ پھر کیا ہوگا، پھر اچانک دوبارہ سور پھونکا جائے گا، تو سور کا پھونکنا 2 دفعہ ہوگا، ایک دفعہ تو یہ کہ ہر چیز تباہ ہو گئی، سب مر گئے، دوسری دفعہ سور پھونکا، اور پھر شبنم کی طرح بارش ہوئی، اس سے ہمارے جسم اگ آئے، ہمارے جسم تیار ہو گئے، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ دوبارہ سور پھونکیں گے، اور اس میں روحیں آئیں گی، دوبارہ سور پھونکنے سے ہر روح آ کر، جسم تیار ہو چکا ہوگا اس کے اندر آ کے تو داخل ہو جائے گی، اور اب جسم اور روح دونوں مل گئے، اور ہم ایسی زندگی ہمیں ملے گی جیسے اس وقت ہم دنیا میں زندہ، اس وقت میں ہماری روح اور جسم کا ملاپ ہے تو ہم زندہ ہے، جب روح نکل جاتی ہے تو ہم مردہ ہو جاتے ہیں، تو وہ ہو جائے گا، تو اچانک سب لوگ کھڑے ہو جائیں گے، پھر کہا جائے گا اے لوگو اپنے رب کی طرف چلو، انہیں ٹھہراؤ، ان سے پوچھ گچھ کی جائے گی۔ اللہ پاک فرمائیں گے فرشتوں سے ذرا ان سے پوچھو تو صحیح، جو مانتے ہی نہیں تھے کہ ہماری آخرت بھی کوئی ہے، دوبارہ بھی زندگی ہے، ذرا ان سے تھوڑا سا سوال تو پوچھ لو۔ پھر کہا جائے گا آگ کی رسد نکالو، پھر آدم علیہ السلام سے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے اے آدم اپنی اولاد میں سے جہنم کا حصہ نکالو، تو آدم علیہ السلام عرض کریں گے پروردگار کتنے میں سے کتنے جہنم میں جائیں گے؟ اللہ پاک فرمائیں گے ہر 1000 میں سے 999 جہنمی ہیں استغفر اللہ، اور 1 ان میں جنتی ہے استغفر اللہ۔ اللہم یا اللہ ہمیں جنت والوں میں کرنا، ہمارے نام جنتیوں میں شامل فرمانا۔ پھر فرماتے ہیں ہر 1000 سے 999، فرمایا وہ وقت ہوگا جو بچوں کو بڈھا کر دے گا، جب یہ اعلان سنیں گے نا اہل محشر تو ایسے دہشت سے، اور جو سور پھونکا جائے گا تو دودھ پیتا ہوا بچہ بوڑھا ہو جائے گا، ایسے لگے گا جیسے اس کا دہشت سے چہرہ 100 سال کے بوڑھے کا ہوتا ہے، اس طرح سے وہ بوڑھا ہو جائے گا، اتنا وہ خوفناک وہ سور ہوگا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اور وہ دن ہوگا جب پنڈلی کھولی جائے گی، امام مسلم کی یہ حدیث ہے۔ اللہ اکبر اللہ اکبر۔ اچھا یہاں بھی فرماتے ہیں حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ 2 کے درمیان 40 کا فاصلہ ہے، لوگوں نے عرض کیا ہے ابو ہریرہ کہ 40 دن، فرمایا میں نہیں کہہ سکتا، لوگوں نے کہا 40 مہینے، فرمایا میں نہیں کہہ سکتا، لوگوں نے کہا 40 سال، فرمایا میں نہیں کہہ سکتا، پھر فرمایا کہ پھر اللہ تعالیٰ آسمان سے پانی اتارے گا تو لوگ ایسے اگیں گے جیسے اگتا ہے، جیسے ساگ اگتا ہے، آپ نے مثال دی ساگ کی کہ جیسے بڑا وہ سبزہ جب ساگ اگتا ہے تو بڑا خوبصورت، ہر طرف ہریالی ہو جاتی ہے اور ساگ کے پتے نکل آتے ہیں، تو فرمایا لوگ ایسے اگیں گے جیسے ساگ اگتا ہے، اور نہیں ہے انسان کی کوئی مگر وہ نہیں ہے انسان کی کوئی ہڈی مگر وہ گل جائے گی سوائے ایک ہڈی کے، اور وہ ریڑھ کی ہڈی ہے۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ ریڑھ کی بھی پوری ہڈی ضروری نہیں، اس کا ایک ڈی این اے صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محفوظ رکھا ہوا ہے، اور وہ اسی ڈی این اے سے دوبارہ ہماری تخلیق فرمائیں گے۔ اس دن قیامت کے دن مخلوق کے تقریب دی جائے گی، اس سے قیامت کے دن مخلوق کی تقریب دی جائے گی، یعنی وہ ڈی این اے جو ہے ایک، اس سے دوبارہ انسانوں کو پیدا کیا جائے گا۔ پھر فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن زمین کو سمیٹ لے گا اور آسمان کو اپنے داہنے ہاتھ پہ لپیٹ لے گا، پھر فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، دنیا کے بادشاہ آج کہاں ہیں؟ امام مسلم اور بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اب یہ ایک حدیث پڑھتی ہوں کہ ایک انگلی پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ساری خلقت کو لیے ہونا ہے، پڑھتی ہوں آپ کے سامنے، آپ کو بھی سنیں۔ روایت حضرت عبداللہ بن مسعود سے فرماتے ہیں کہ یہود کا ایک بڑا عالم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا تو اس نے بولا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن آسمانوں کو اللہ پاک ایک انگلی پر، اور زمینوں کو ایک انگلی پر، اور پہاڑوں کو درختوں کو ایک انگلی پر، اور پانی مٹی کو ایک انگلی پر، اور ساری مخلوق کو ایک انگلی پر رکھے گا، پھر انہیں ملائے گا، پھر انہیں ہلائے گا، فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، میں اللہ ہوں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس عالم کے قول پر تعجب کرتے ہوئے، اس کی تصدیق کرتے ہوئے ہنسے، وہ یہودی عالم تھا تو آپ بھی ہنس دیے، اس نے تورات میں پڑھا ہوا تھا۔ پھر آپ نے تلاوت کی ان لوگوں نے اللہ کی قدر نہ جانی جو اس کا حق ہے، اور ساری زمین ساری اس کے قبضہ میں ہے، قیامت کے دن اور آسمان لپٹے ہوئے ہیں اس کے داہنے ہاتھ میں،
پاک ہے وہ اور برتر ہے اس سے جسے یہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ امام مسلم اور بخاری کی حدیث ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرمائیں گے آج دنیا کے متکبر لوگ کہاں ہیں؟ بادشاہ کدھر ہیں؟ ایسے گھما رہے ہوں گے انگلی پر رکھ کے مخلوق کو، بادشاہ کدھر ہیں؟ دنیا کے متکبر کدھر ہیں؟ پھر فرمائیں گے بادشاہ میں ہوں، میں جبار ہوں، میں خالق ہوں، میں رزاق ہوں، میں قہار ہوں۔ یہ ساری صفتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ خود بیان فرمائیں گے اپنی۔ پھر حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان کے متعلق پوچھا کہ جس دن زمین دوسری زمین سے اور آسمان بدل دیے جائیں گے اس دن لوگ کہاں ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا پل صراط پر۔ پھر روایت حضرت ابو ہریرہ سے فرماتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورج چاند قیامت کے دن سیاہ کر دیے جائیں گے۔ امام بخاری کی حدیث ہے۔ پھر فرماتے ہیں حضرت ابو ذرین اکیلی سے فرماتے ہیں کہ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ مخلوق کو کیسے لوٹائے گا اور اس کی خلقت میں اس کی نشانی کیا ہے کہ کیسے اللہ تعالیٰ دوبارہ ہمیں زندہ کریں گے؟ تو آپ نے فرمایا کیا تم اپنی قوم کے جنگل میں خشک سالی میں نہیں گزرے؟ انہوں نے کہا جی ہاں میں گزرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا پھر وہاں سے اس وقت نہیں گزرے جب سبزے سے لہلہار ہی ہوتی ہے؟ تو انہوں نے کہا ہاں جی کبھی گزرتے ہیں تو خشک ہوتی ہے، کبھی گزرتے ہیں وہی زمین سبزے سے لہلہار ہی ہوتی ہے، تو بارش ہوتی ہے سبزہ ہو جاتا ہے، فصلیں ہوتی ہیں۔ تو میں نے عرض کیا ہاں، فرمایا تو یہ اللہ کی نشانی ہے اس کی مخلوق میں، اسی طرح اللہ مردے کو زندہ کرے گا۔ تو سبحان اللہ آپ نے فرمایا جس طرح سے تم دیکھتے ہو زمین بنجر ہو جاتی ہے، ہر چیز خشک ہو جاتی ہے، جل جاتی ہے، کچھ بھی نہیں ہوتا، زرد ہر چیز، اور پھر اللہ پاک بارش برساتے ہیں، پھر فصلیں انسان بوتا ہے تو پھر دوبارہ فصلیں ہوتی ہیں، باغات ہوتے ہیں، ہر چیز ہوتی ہے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا اسی طرح ہم نے مرنے کے بعد انسانوں کو بھی دوبارہ زندہ کرنے پر پوری قدرت رکھتے ہیں، اور ایک مثال دی کہ اس طرح سے تمہیں بھی دوبارہ زندہ کیا جائے گا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین وآخر دعوانا وللحمد للہ رب العالمین۔